बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान का तारीखी यू टर्न दाल ना गली तो 6 माह बाद ही असेंबली में वापसी के लिए पर तोलने लगे। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा कि अमरीकी साइफर की तहकीकात की जाए तो असेंबली में वापस आ सकते हैं। कहा कि पता नहीं कि एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात कब बिगड़े, अब हुकूमत मिली तो माजी की गलतियां नहीं दोहराएंगे। अपोजिशन से ज्यादा हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात की जरूरत है। अपडेट कर रहे हैं आपको, इमरान खान का तारीखी यू टर्न सामने आया है। दाल ना गली तो 6 माह बाद ही असेंबली में वापसी के लिए पर तोलने लगे। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा कि अमरीकी साइफर की तहकीकात की जाए तो असेंबली में वापस आ सकते हैं। पता नहीं एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात कब बिगड़े, अब हुकूमत मिली तो माजी की गलतियां नहीं दोहराएंगे। अपोजिशन से ज्यादा हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात की जरूरत होती है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने सहाफियों से गुफ्तगू में ये कहा है कि अमरीकी साइफर की अगर तहकीकात की जाए तो असेंबली में वापस आ सकते हैं। पता नहीं कि एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात कब बिगड़े, अब हुकूमत मिली तो माजी की गलतियों को नहीं दोहराया जाएगा। मजीद कहा कि अपोजिशन से ज्यादा हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात की जरूरत होती है। इमरान खान का तारीखी यू टर्न दाल न गली तो 6 माह बाद ही असेंबली में वापसी के लिए पर तोलने लगे। सीनियर तज्जियाकार सना बुच्चा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हस्बे रिवायत इमरान खान ने एक तारीखी यू टर्न लिया है, वो कह रहे हैं कि अमरीकी साइफर की अगर तहकीकात की जाए तो असेंबली में वापस आ सकते हैं। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को ये याद दिलाना चाहिए कि इमरान खान साहब ये जो साइफर की तहकीकातें ये हो चुकी हैं और आप इन्हें रद्द कर चुके हैं। आपने जुडिशल कमीशन की बनाने की तजवीज़ दी थी, उस पर किसी ने लिफ्ट आपको नहीं कराई थी। अब अगर आप ये चाहते हैं कि ये बनाई जाए, उसके बाद आप ही के मर्जी के मुताबिक जो है फैसला वो आए, तभी आपको कोई जो है इन्वेस्टिगेशन मंजूर होगी, तो फिर मेरा ख्याल है कि ये हुकूमत को इनकी जो पेशकश है वो नामंजूर होगी। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब क्राउड इकट्ठा करके भी थक गए हैं और हमारे जो हुक्मरान हैं वो क्राउड इकट्ठा करते हुए देखते हुए वो भी घबरा रहे हैं, तो इसलिए वो भी अपने आप को गर्म मैदान में उतारना चाहते हैं। लेकिन ये जो इनकी तारीखी यू टर्न है, मुझे इससे कोई भी हैरानी नहीं होती। इमरान खान साहब जो कर रहे थे और जो जिस तरह से प्रेशर बिल्ड कर रहे थे, जो मुलाकातों तक बात लेके जानी थी, लेकिन अब मुलाकात तक में बात तो बनी नहीं। अब मुलाकात में बात नहीं बनी तो फिर बात कैसे बनेगी? आप बहरहाल अदम एतमाद को जितना मर्जी बुरा कहिए कि वो वक्त से पहले आ गया, हुक्मरानों को नहीं लाना चाहिए था, इनको कड़वा दूध पीना पड़ गया, लेकिन आज आप सलीम साफी का कॉलेज पहुंचे तो बड़ा क्लियर है कि जून मुल्क दिवालिया हो जाना था। तो इसीलिए अब आप तरले मिलते कर रहे हैं जो आपको चाहिए। अब अदम एतमाद भी जो भी है उसकी सपोर्ट थी नहीं थी, न्यूट्रल थे, इदारे नहीं थे, वो एक आईनी दायरा कार में हुआ, एक आईनी तरीके से हुआ, उसको अब रद्द नहीं कर सकते। इमरान खान साहब को भी जो चाहिए वो आईनी रास्ते से हासिल कर लें, लेकिन मसला ये है कि वो आईनी रास्ता उन्होंने कभी ना देखा है, ना उस पर चले हैं, ना उस पर चलने की उनको कोई शौक है, ना उनको कोई ऐसी कोई ख्वाहिश है। मेरा ख्याल है वो चाहते हैं हर चीज़ उनको गोद में ला के दे दी जाए और उनको प्लेट में बना के हर चीज़ उनको सिलेंडर प्लेटर पर पेश कर दी जाए, तो ऐसा तो होता नहीं है। और ये जो इतना इन्होंने एफर्ट किया और आज भी देखें वो तारीखी जलसा होगा, तारीख दूंगा, कहाँ है वो तारीख? कॉल देने वाली कहाँ है वो कॉल? क्यों नहीं दे रहे वो? क्या उनका फोन उनको सहूलत मुयसर नहीं रही अपने फोन पर? क्या वो उनका फोन उसको उठा नहीं रहा, या मतलब क्या करना चाहते हैं? क्योंकि उनको पता है इमरान खान साहब को कि अब जितना आपने इस अवाम को जो मिल्क करना था आपने अपने मफाद के लिए वो आपने कर लिया। अब आप मजीद अवामी मजमे लगा के आप क्या प्रूव कर लेंगे? आपको वैसे ही ना हो गई है। अब आप प्रॉपर ना के बाद तो अब कोई चीज़ रह नहीं जाती ना। तो अभी बार बार देखें अब इनके जो सुप्रीम कोर्ट के भी जो कमेंट सामने आ रहे हैं यही वाले केस में, जिसमें मरहलावार चीज़ों के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में गए, वहाँ पे भी वो आपको यही कह रहे हैं कि आप पार्लियामेंट वापस जाइए। पार्लियामेंट लॉजेस में तो आप वैसे ही बरजमान है, सैलरीज भी सुना है दी जा रही है। तो मेरा तो ख्याल है कि ये तकल्लुफ ना ही करे, पार्लियामेंट चले जाए। लेकिन इमरान खान साहब में कोई आईनी चीज उनसे उम्मीद नहीं है, और मेरा ख्याल है कि अगेन टाइम बाय करने की कोशिश। ठीक है, बहुत शुक्रिया सना बुच्चा साहब, आप हमारे साथ मौजूद थी। अक़वाम मुत्तहिदा इजलास के बाद वज़ीर आज़म लंदन पहुंच गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ एक और अहम बैठक हुई। मुलाकात में सेनेटर इसाक डार भी मौजूद थे। इसाक डार की वतन वापसी और हुकूमत में किरदार पर मुशावरत की गई। इमरान खान के लॉन्ग मार्च और पंजाब हुकूमत के खात्मे के लिए इक़दामात पर भी गौर किया गया। मज़ीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे वसीम अहमद। जी वसीम।
جی تقریباً 3 گھنٹے سے زائد کا ٹائم گزر چکا ہے اور سابق وزیر اعظم نواز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف اور سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی میٹنگ جو ہے وہ جاری ہے، جس کے اندر جس میٹنگ کا 6 نکاتی ایجنڈا تھا جس کو ڈسکس کیا جانا تھا، جس کے اندر ٹاپ آف دی لسٹ جو ایجنڈے کا حصہ تھا وہ تھا سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے وطن واپسی اور ان کا حکومت کے اندر جو کردار تھا اس کے حوالے سے بھی حتمی فیصلہ کیا جانا تھا۔ اس کے علاوہ آج کے اجلاس کے اندر جو ٹاپ آف دی لسٹ ایجنڈا ہے جس میں اسحاق ڈار کے وطن واپسی ہے، اس پر مشاورت جو ہے وہ کی جائے گی اور اسحاق ڈار کی وطن واپسی کے حوالے سے حکومت کے اندر ان کا کیا کردار ہوگا اس پر بھی مشاورت کی جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہیں وہ سابق جو وفاقی وزیر خزانہ ہے مفتاح اسماعیل، ان کی معاشی پالیسیوں سے خوش نہیں ہے اور متعدد مرتبہ وہ ان پر تحفظات کا بھی اظہار کر چکے ہیں۔ آج کے اس میٹنگ میں فیصلہ کیا جائے گا کہ اسحاق ڈار کب وطن واپس جائیں گے اور حکومت میں وہ اپنا کیا کردار ادا کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ عمران خان مسلح جتھے لے کر اسلام آباد آئے تو قانون کے مطابق نمٹیں گے۔ عمران خان اداروں کو متنازع بنانا چاہتے ہیں، نئے آرمی چیف کی تعیناتی آئین اور قانون کے مطابق ہوگی۔ آئندہ ہفتے اسحاق ڈار وطن واپس آ جائیں گے۔ الیکشن سے پہلے نواز شریف بھی وطن واپس آئیں گے۔ موجودہ صورتحال میں پی ٹی آئی کا کردار انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے۔ لیکن اس آدمی نے اس معاملے پورے کو جو ہے وہ اس طرح سے الجھا دیا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ اگر یہ بات کسی پیرائے میں کسی طریقے سے کسی سلیقے سے ہوتی تو کوئی ایسی بات نہیں تھی، ایکسٹینشن بھی ہو جایا کرتی ہے، اس سے پہلے ہوتی رہی ہے اور تعیناتی بھی اس سے پہلے ہوتی رہی ہے۔ جو آدمی خود نفرت کا منبع ہو، جو اس ملک میں نفرت پھیلانے کا جو ہے وہ داعی ہو اور ہر وقت وہ نفرت پھیلا رہا ہو، ہر وقت اس کا ہر لفظ جو ہے وہ نفرت پہ جو ہے وہ مبنی ہو، تو اس کے خلاف کسی نے جو ہے وہ کیا نفرت پھیلانی ہے۔ اور شوکت ترین جیسا بندہ جو ہے وہ جو حرکت کرتا ہوا جو ہے وہ پکڑا گیا ہے، اس کے اوپر پرچہ درج ہوتا ہے، تفتیش ہوتی ہے، کیا دفعہ لگتی ہے نہیں لگتی مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس نے کتنی گھٹیا حرکت کی۔ عالمی بینک کا پاکستان کو $2 ارب فنڈز فراہم کرنے پر غور، رقم سیلاب متاثرین کی بحالی اور تعمیر نو کے لیے دی جائے گی۔ عالمی بینک کے جنوبی ایشیا ریجن کے لیے صدر مارٹن ریزر کا کہنا ہے کہ پاکستان موسمیاتی خطرات سے متاثرہ دنیا کے 10 بڑے ممالک میں شامل ہے۔ سیلاب متاثرین کے لیے فوری اقدامات کے تحت فنڈز فراہم کریں گے، جسے متاثرین کی تعمیر نو اور بحالی کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ پنجابی زبان کے شیکسپیئر قصہ ہی رانجھا کے خالق معروف صوفی بزرگ پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے 224ویں عرس کی 3 روزہ تقریبات دوسرے روز بھی جاری ہیں۔ زائرین کی جانب سے دھمال ڈال کر صاحب مزار کے ساتھ اپنی عقیدت کا والہانہ اظہار کیا جا رہا ہے۔ عقیدت مند بڑی تعداد میں حاضری کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ اس حوالے سے طارق ملک کی رپورٹ دیکھیں۔ لوک داستان ہیر رانجھا کے خالق صوفی بزرگ شاعر پیر سید وارث شاہ کے عرس کی تقریبات دوسرے روز بھی جاری ہیں۔ ملک بھر سے عقیدت مند بڑی تعداد میں حاضری کے لیے آ رہے ہیں اور دھمال ڈال کر اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ عقیدت مندوں کا کہنا ہے کہ وارث شاہ کا کلام سن کر انہیں دلی سکون ملتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شیخپورہ رانا شکیل اسلم کی طرف سے پیر سید وارث شاہ کے دربار پر آنے والے عقیدت مندوں کے لیے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ آج پیر وارث شاہ کا عرس ہے تو یہاں پہ ہم دعا کے لیے اور فاتح خوانی کے لیے آئے ہیں اور یہاں پہ آ کے بہت ہی سکون جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے۔ وارث شاہ کے کلام میں عشق کی حقیقی کا درس ملتا ہے، جس کو سن کر روح کو سکون ملتا ہے اور اس کے پیغام میں محبت، عشق، امن کا پیغام ہے۔ عرس میں آنے والے زائرین میں عقیدت مندوں کی جانب سے لنگر بھی تقسیم کیا جا رہا ہے۔ مزار کے داخلی راستوں پر پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ خواتین بھی ہیر کلام پڑھ کر عقیدت کا اظہار کر رہی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ 24newshd.tv۔